भारत का सिंतास मुआहिदे के तहत पाकिस्तान से राबता, मुमकिना बड़े सैलाब से आगाह कर दिया। सरकारी जराये के मुताबिक सैलाब की मुमकिना सूरत हाल से भारतीय हाई कमीशन इस्लामाबाद ने पाकिस्तान को आगाह किया। भारत की तरफ से इतवार की सुबह 10 बजे राबता किया गया। भारत की तरफ से पाकिस्तान को मुमकिना सैलाब की सूरत हाल से पेश की इत्तला दी गई। मई में पाक भारत जंग के बाद ये अपनी नौयत का पहला बड़ा राबता है। सरकारी जराये के मुताबिक हुकूमत पाकिस्तान ने भारतीय मालूमात की रोशनी में अलर्ट जारी कर दिया। भारत की जानिब से पानी छोड़े जाने के बाद दरियाओं में ऊंचे दर्जे का सैलाब। दरियाए जेहलुम, चनाब, रावी और सतलुज में पानी की सतह बुलंद। हेड गंडा सिंह पर पानी की सतह 21 फीट से तजावुज कर गई। पाकपतन, कसूर, आरिफवाला और जफरवाला में हिफाजती बंद टूट गए। पानी घरों में दाखिल, मक्की नकल मकानी पर मजबूर। हजारों एकड़ ज़राई रकबा भी सैलाब की नजर। कसूर से लेकर बहावलपुर तक नशेबी इलाके ज़ेर-ए-आब। कई मकामात पर जमीनी राबते भी मुनक़ता हो गए। उधर सिंध में गुड्डू बैराज के मकाम पर पानी की सतह में मुसलसल इजाफा। बचाव बंद के अंदरूनी कच्चे के इलाकों में दरमियाने दर्जे का सैलाब। देहात ज़ेर-ए-आब आने से लोग नकल मकानी करने लगे। सिंध में बारिश बरसाने वाला नया सिस्टम दाखिल। नवाब शाह, लाड़काना, कंबर शाहदाद कोट, उस्ता मोहम्मद और सजाबल में बारिश। नशेबी इलाकों में पानी जमा, कई इलाकों में बिजली बंद। शहरियों को मुश्किलात का सामना। मीरपुर खास, उमरकोट, थरपारकर में भी बारिश मुतवक्के। कराची में भी बादल छाए रहेंगे। पाकिस्तान और बांग्लादेश का दो तरफा ताल्लुकात मजबूत बनाने का फैसला। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार की बांग्लादेशी हुकूमत के सरबराह डॉक्टर मोहम्मद यूनुस से मुलाकात। बाहमी तिजारत, सरमायाकारी और इक्तिसादी शराकत दारी बढ़ाने के अज़्म का अयादा। इसहाक डार की मुशीर तिजारत शेख बशीरुद्दीन और मुशीर खारजा तौहीद हुसैन से भी मुलाकातें। सार्क तंजीम की बहाली की कोशिशों पर इत्तेफाक। इसहाक डार नेशनलिस्ट पार्टी की चेयरपर्सन खालिदा जिया से भी मिले। एलामिया के मुताबिक मुलाकातों में तिजारत, सरमायाकारी, तालीम, सेहत समेत दीगर शोबों में ताउन बढ़ाने पर बात हुई। 6 मुआहिदों और MOUs पर दस्तखत। सिफारतकारों और हुकूमती अहलकारों के लिए वीज़ा ख़त्म करने का मुआहिदा तय पा गया। पाकिस्तान ने बांग्लादेशी तलबा के लिए नॉलेज कॉरिडोर का ऐलान किया। 500 बांग्लादेशी तलबा को स्कॉलरशिप्स दी जाएंगी। पाकिस्तान और बांग्लादेश का फ़लस्तीनियों पर मज़ालिम की मजम्मत। आलमी बरादरी से गजा में मुस्तकिल जंगबंदी कराने और जंगी जुराइम पर इसराइल को जवाबदेह ठहराने का मुतालबा। इसहाक डार आज ढाका से सऊदी अरब रवाना होंगे। जद्दा में OIC वज़ीर ख़ारिजा काउंसिल के इजलास में शरीक होंगे। फ़लस्तीन की मौजूदा सूरत हाल के तनाजुर में मुश्तरका हिकमत अमली पर गौर होगा। पाकिस्तानी फौज कौमी इस्तेहकाम का सतून और पाक चीन दोस्ती और ताउन की मजबूत मुहाफिज है। चीनी वजीर खारजा वांग यी की फील्ड मार्शल आसिम मुनीर से मुलाकात पर चीनी वजारत खारजा का बयान। वांग यी ने कहा कि पाक फौज ने हमेशा सियासी क़यादत के दरमियान तय पाने वाले इत्तफाक़ी राय पर अमल दरामद की भरपूर हिमायत की। वक्त के कड़े इम्तिहानात के बावजूद पाक चीन ताल्लुकात मज़ीद मजबूत हुए हैं। चीन पाकिस्तान की इलाकाई सालमियत और कौमी सलामती के तहफ़्फ़ुज़ में भरपूर ताउन जारी रखेगा। मुलाकात में फील्ड मार्शल आसिम मुनीर ने कहा कि चीन पाकिस्तान का आखिरी दोस्त है। पाक चीन स्ट्रेटेजिक शराकत दारी चट्टान की तरह मजबूत है। पाक फौज चीन के साथ इंसदाद दहशतगर्दी और सिक्योरिटी ताउन में फ़रोग़ के लिए कोशा है। पाक चीन दोस्ती को मज़ीद मुस्तहकम बनाने के लिए इक़दामात और तरक्की की राह पर सफ़र जारी रखा जाएगा। फील्ड मार्शल ने मुआशी और समाजी तरक्की में ताउन पर चीन की क़यादत से इज़हार तशक्कुर भी किया। मुल्क में बारिशों का 8वां स्पेल जारी। सिंध में भी बादल बरस पड़े। नवाब शाह, लाड़काना, कंबर, शहदाद कोट, ओस्ता मोहम्मद और सजावल में बारिश। नशेबी इलाकों में पानी जमा। बिजली की फराहमी मुअत्तल हो गई। मीरपुर खास, उमरकोट, थरपारकर में भी बारिश मुतवक्के। कराची में भी बादल छाए रहेंगे। पंजाब, खैबर पख्तूनख्वा और आज़ाद कश्मीर में तूफ़ानी बारिश से 24 घंटे में 14 अफराद जाँ बहक, 62 जख्मी हो गए। डेरा इस्माइल खान में तेज़ हवाओं और तूफ़ानी बारिश ने तबाही मचाई। 100 किलोमीटर की रफ्तार से हवाएं चलने से बिजली के खंभे गिर गए। दरख्त जड़ों से उखड़ गए। लोयर दीर के इलाके मैदान में मकान की छत गिरने से 3 बच्चे जाँ बहक हुए। आज़ाद कश्मीर में मिट्टी के तौदे गिरने से 4 घर मुनहदम। मैपटाबाद में गलियात बटंगी के मकाम पर लैंडस्लाइडिंग से मरी रोड बंद। सयाह भी फंसे रहे। इस्लामाबाद और रावलपिंडी में मूसलाधार बारिश से नदी
کلیدی نالوں میں طغیانی، بھارا کہو، اٹھال چوک پانی میں ڈوبا رہا۔ بھمبر، آزاد کشمیر، جہلم میں موسلا دھار بارش سے برساتی نالے بھی بھر گئے۔ کئی آبادیاں زیر آب آ گئیں۔ بارشوں کا سلسلہ 30 اگست تک جاری رہے گا۔ انڈین ہائی کمیشن کی جانب سے دریائے توی میں اونچے درجے کے سیلاب کی وارننگ جاری۔ پنجاب کے دریاؤں میں اونچے درجے کے سیلاب کا خدشہ۔ دریائے جہلم، چناب، راوی اور ستلج میں طغیانی کا الرٹ جاری۔ پی ڈی ایم اے کے مطابق ستلج میں گنڈا سنگھ والا کے مقام پر اونچے درجے کا سیلاب ریکارڈ۔ قصور سے لے کر بہاولپور تک نشیبی علاقے زیر آب۔ چناب میں 48 گھنٹوں میں اونچے درجے کے سیلاب کا خدشہ ہے۔ ادھر سندھ میں گدو بیراج کے مقام پر پانی کی سطح میں مسلسل اضافہ۔ بچاؤ بند کے اندرونی کچے کے علاقوں میں درمیانے درجے کا سیلاب۔ دیہات زیر آب آنے سے لوگ نقل مکانی کرنے لگے۔ دہشت گرد اسرائیلی افواج کے غزہ پر حملوں میں تیزی۔ صبح سے اب تک مزید 60 افراد شہید، 300 زخمی ہو گئے۔ 20 نہتے افراد کو امداد کی تقسیم کے دوران شہید کیا گیا۔ غزہ کے شمالی اور مشرقی حصوں میں ٹینکس کی گولہ باری سے 40 فلسطینیوں نے جام شہادت نوش کیا۔ غزہ پر مکمل قبضے کے منصوبے پر بین الاقوامی تنقید بھی نیتن یاہو نے نظر انداز کر دی۔ صہیونی فوجی شدید بمباری کر کے عمارتوں کو تباہ کر رہی ہے۔ اسرائیلی فوج نے غزہ سے گرفتار 13 فلسطینیوں کو رہا کر دیا۔ رہائی پانے والوں نے جیلوں میں تشدد، بدسلوکی اور بھوکا رکھنے کی رودات سنائی۔ مغربی کنارے میں آبادکاروں کے حملے میں 2 فلسطینی زخمی۔ ادھر اسرائیلی فضائیہ کی یمن کے دارالحکومت صنعا پر بمباری، 2 افراد شہید، 35 زخمی۔ طیاروں نے آئل اسٹیشن اور پاور پلانٹ کو نشانہ بنایا۔ یورپ بھر میں اسرائیل مخالف مظاہروں کی نئی لہر۔ ویانا، زیورخ، برلن، اسٹاک ہوم اور برسلز میں ریلیاں نکالی گئیں۔ برسبین، سڈنی، میلبرن سمیت آسٹریلیا کے 40 سے زائد شہروں میں فلسطین کے حق میں مظاہرے۔ لاکھوں افراد سڑکوں پر نکل آئے۔ فلسطینیوں کی نسل کشی روکنے اور جبری قحط ختم کرنے کا مطالبہ۔ حکومت سے اسرائیل پر پابندیاں لگانے اور اسلحہ نہ دینے کی اپیل کی۔ امریکی نائب صدر نے یوکرین امن معاہدے کو پیچیدہ اور مشکل قرار دے دیا۔ جے ڈی وینس کا کہنا ہے یوکرین کے لیے اصل مسئلہ حفاظتی ضمانت ہے اور روس کے لیے یہ طے کرنا اہم ہے کہ جنگ بندی لائن کہاں ہوگی۔ روس واضح کر چکا ہے کہ وہ یوکرین میں غیر ملکی فوجی تعیناتی قبول نہیں کرے گا۔ ادھر روس اور یوکرین کے درمیان جنگی قیدیوں کا تبادلہ۔ یو اے ای کی ثالثی میں 292 قیدیوں کو رہا کیا گیا۔ یمن کے دارالحکومت صنعا پر اسرائیل کے متعدد حملے۔ اسرائیلی حملوں میں 2 یمنی شہید اور 35 زخمی ہو گئے۔ صہیونی فورسز کی جانب سے 30 سے زائد بم گرائے گئے۔ موسم گرما کی چھٹیاں ختم ہونے کے قریب۔ امریکی جامعات میں بین الاقوامی طلباء کو واپسی پر تناؤ کا سامنا۔ برطانوی اخبار کے مطابق امریکی صدر کے اقدامات سے غیر یقینی کی فضا قائم ہے۔ یونیورسٹی آف یوٹاہ نے بلیک اسٹوڈنٹ یونین کا فنڈ اور جگہ ختم کر دی۔ ریاست انڈیانا میں 400 سے زائد تعلیمی پروگرام ختم یا ضم کر دیے گئے۔ غیر ملکیوں کے ویزوں کی منسوخی، سخت امیگریشن قوانین اور سوشل میڈیا کی جانچ سے بھی طلباء پریشانی کا شکار ہیں۔ ویتنام کے وسطی صوبوں میں خطرناک سمندری طوفان کا الرٹ۔ 5,86,000 افراد کو انخلاء کا حکم۔ پروازیں منسوخ، کشتیاں ساحل پر روک دی گئیں۔ خبر ایجنسی کے مطابق طوفان سے 200 کلومیٹر فی گھنٹے کی ہوائیں، 400 ملی میٹر بارش اور 4 میٹر تک بلند سمندری لہروں کا خطرہ ہے۔ اور روس نے یوکرین امن معاہدے کے لیے شرائط پیش کر دی۔ روسی وزیر خارجہ نے کہا کہ یوکرین کی سلامتی کے ضامن سلامتی کونسل ارکان اور چند دیگر ممالک ہونے چاہیے۔ یوکرین کی نیٹو میں شمولیت روس کے لیے قبول نہیں۔ بھارت کا سنتاس معاہدے کے تحت پاکستان سے رابطہ، ممکنہ بڑے سیلاب سے آگاہ کر دیا۔ سرکاری ذرائع کا کہنا ہے کہ سیلاب کی ممکنہ صورتحال سے بھارتی ہائی کمیشن اسلام آباد نے پاکستان کو آگاہ کیا۔ بھارت کی طرف سے اتوار کی صبح 10 بجے رابطہ کیا گیا۔ بھارت کی طرف سے پاکستان کو ممکنہ سیلاب کی صورتحال سے پیش کی اطلاع دی گئی۔ مئی میں پاک بھارت جنگ کے بعد یہ اپنی نوعیت کا پہلا بڑا رابطہ ہے۔ سرکاری ذرائع کے مطابق حکومت پاکستان نے بھارتی معلومات کی روشنی میں الرٹ جاری کر دیا۔